माय यूट्यूब चैनल लेक्चर्स विद आमना। सो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन बटन प्रेस करना मत भूलिएगा। तो आज की वीडियो में मैं तशबीह इस्तारा तलमीह लेकर आई हूँ। सो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और लाइक और कमेंट भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो हमारा उन्वान है फर्स्ट ट्रिक न्यू उर्दू बुक के हवाले से, वो है इल्म बयान ग्रामर। तो इल्म बयान क्या होता है, इसमें कितनी इस्तिलाहात हैं, इसको हमने आज पढ़ना है। सबसे पहले हम देख लेते हैं इल्म बयान की तारीफ़। इल्म बयान से मुराद ऐसा इल्म है जो जिसके कवायद व ज़वाबित जानने से एक बात या मज़मून को कई तरीक़ों से बयान किया जा सकता है। एक फूल का मज़मून हो तो 100 रंग से बांधूं। तो इल्म बयान के इस्तिलाह में ये जो इस्तिलाहें हैं फर्स्ट ट्रिक की न्यू उर्दू बुक में तशबीह इस्तारा तलमीह का इस्तेमाल है, और ये 5 नंबर का MCQs का क्वेश्चन होगा जो कि आपके पेपर में आएगा। तशबीह इस्तारा तलमीह। सबसे पहले हम देखते हैं कि तशबीह क्या है, उसका लफ्ज़ी मायने क्या है, उसकी तारीफ़ क्या है और उसके अरकान कितने हैं। तशबीह अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब मुशाबिहत पैदा करना, एक चीज़ को दूसरी चीज़ के मानद करार देना है। तारीफ़ इल्म बयान की इस्तिलाह में एक चीज़ को किसी मुश्तरक खूबी की बिना पर दूसरी चीज़ के मानद करार देना तशबीह कहलाता है। मिसालें, इस चश्मे का पानी बर्फ़ की मानद ठंडा है, शाज़िया फूल की मानद है। यानी कि चश्मे के पानी को बर्फ़ के पानी की मानद ठंडा करार दिया जा रहा है, उससे पानी को बर्फ़ से तशबीह दी जा रही है। शाज़िया को फूल कहा जा रहा है, शाज़िया को फूल की मानद करार दिया जा रहा है। अरकान तशबीह। अरकान तशबीह हमारे इस दफ़ा 4 हैं। पिछली फर्स्ट ईयर में 5 थी, जिसमें से एक स्किप किया गया है। मुशब्बा, मुशब्बा बेह, वजह तशबीह, वजह शबा, हरूफ तशबीह। मुशब्बा, जिस चीज़ को तशबीह दी जाए मुशब्बा कहलाता है। मुशब्बा बेह, जिस चीज़ से तशबीह दी जाए मुशब्बा बेह कहलाता है। जिस चीज़ को तशबीह दी जाए, यहाँ पर चश्मे के पानी को तशबीह दी जा रही है, मुशब्बा बेह जिस चीज़ से तशबीह दी जा रही है। चश्मे के पानी को बर्फ़ के ठंडे पानी से तशबीह दी जा रही है। मुशब्बा और मुशब्बा बेह तरफ़ैन तशबीह कहलाते हैं। ये हमारे 2 अरकान हो गए। चलते हैं तीसरे रुकन की तरफ, वजह तशबीह, वजह शबा। वजह तशबीह, वजह शबा, वो मुश्तरक खूबी जो मुशब्बा और मुशब्बा बेह में पाई जाए वजह तशबीह और वजह शबा कहलाती है। तो मुश्तरक खूबी जो थी वो मुशब्बा और मुशब्बा बेह में क्या पाई जा रही है। यहाँ पर हमारी पहली मिसाल थी चश्मे के पानी और बर्फ़ में क्या मुश्तरक सिफ़त है, दोनों ही ठंडे हैं। जो चश्मे का पानी है वो भी ठंडा है क्योंकि उसको बर्फ़ के पानी से तशबीह दी जा रही है, तो मुश्तरक सिर्फ क्या कहलाएगी, ठंडक। शाज़िया फूल की मानद है, शाज़िया को, तो इन दोनों में मुश्तरक सिफ़त जो थी वो क्या थी, ठंडक और ख़ूबसूरती। अब चलते हैं हम चौथे रुकन की तरफ, हरूफ तशबीह, अदात तशबीह। वो हरूफ जो तशबीह देने के लिए इस्तेमाल होते हैं हरूफ तशबीह कहलाते हैं। मसलन कीसी, मानंद, तरह, ऐसी, मिसल वगैरह। अब हम पिछले सफ़े की तरफ चलते हैं। कौन से हरूफ इसमें तशबीह देने के लिए इस्तेमाल हुए हैं, की, मानंद। ठीक है, यहाँ पर भी की मानद। अगर हम यहाँ लिखते हैं कि शाज़िया फूल की तरह है, तो की तरह क्या होता, वजह तशबीह होता, हरूफ तशबीह होता। मुशब्बा और मुशब्बा बेह को तरफ़ैन तशबीह कहते हैं। इस्तारा, इस्तारा अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब उधार लेना है। तारीफ़, जब कोई लफ्ज़ अपने हकीकी मानों की बजाय मजाजी मायनों में इस तरह इस्तेमाल हो कि इसके हकीकी और मजाजी मायनों में तशबीह का ताल्लुक़ पाया जाए, अरकान इस्तारा कहलाते हैं। इस्तारा के 3 अरकान हैं, मुस्तार लहू, मुस्तार मिन्हू, वजह जामे। पहला जो हमारा रुकन है वो है मुस्तार लहू।
کیا ہے؟ مستعار لہو۔ جس شخص یا چیز کے لیے کوئی لفظ مستعار لیا جائے یعنی کہ کوئی شخص ہے یا کوئی چیز ہے، اس کے لیے جب ہم کوئی لفظ مستعار لیں گے اسے کیا کہیں گے؟ مستعار لہو۔ مستعار منہ، جس شخص یا چیز سے کوئی لفظ ادھار لیا جائے کیا کہلاتا ہے؟ مستعار منہ۔ تیسرا رکن ہے وجہ جامع۔ مستعار لہو، مستعار منہ دونوں میں پائی جانے والی مشترک خوبی یا صفت وجہ جامع کہلاتی ہے۔ تو یہ 3 رکن ہمارے مکمل ہوئے ہیں، ان کو ہم مثالوں سے واضح کرتے ہیں۔ میرے شیر نے میدان مار لیا، وہ جنت کی حور ہے۔ تو استعارہ کے 3 رکن تھے، 3 ارکان تھے، مستعار لہو، مستعار منہ اور وجہ جامع۔ تو پہلا جو ہماری مثال ہے، میرے شیر نے میدان مار لیا، مستعار لہو ایک ایسا رکن ہوتا ہے جس کو ہم نے ڈھونڈنا ہوتا ہے۔ اس میں ہم یہ نہیں کہیں گے کہ شیر مستعار لہو ہے، بالکل بھی نہیں، مستعار لہو کو ہم نے اس میں ڈھونڈنا ہے۔ مستعار منہ موجود ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وجہ جامع بھی موجود ہوتا ہے۔ تو میرے شیر نے میدان مار لیا کس کی بات ہو رہی ہے اور اس کے لیے کس سے لفظ مستعار لیا جا رہا ہے؟ یہاں پر بیٹے کی بات ہو رہی ہے، یعنی کہ ماں اپنے بیٹے کی بات کر رہی ہے، میرے بیٹے نے میدان مار لیا، اور بیٹے کو کس سے تشبیہ دے رہی ہے؟ مستعار منہ، جس سے تشبیہ دی جائے، جس سے لفظ مستعار لیا جائے، شیر کہلاتا ہے۔ اور دونوں میں جو مشترک صفت ہے وجہ جامعہ، بیٹا اور شیر میں کیا صفت ہے؟ شیر بہادر ہوتا ہے، تو یہاں پر بیٹا بھی بہادر ہے، شیر ہو بہو اس کو شیر کہہ دیا گیا ہے، تو وہ بہادری کی علامت ہے۔ اس کے علاوہ جو دوسری مثال ہے ہمارے پاس، وہ ہے وہ جنت کی حور ہے۔ اب وہ کہہ کر کس کو جنت کی حور کہا جا رہا ہے؟ تو مستعار لہو ہم نے ڈھونڈنا ہے، یہاں پر لڑکی جو ہے وہ مستعار لہو ہے۔ میں نے پہلے بھی کہا ہے آپ سے ڈیئر اسٹوڈنٹس کہ مستعار لہو کو ہم نے ڈھونڈنا ہوتا ہے۔ تو لڑکی ہے وہ مستعار لہو ہے، اور لڑکی کے لیے جس سے لفظ مستعار لیا جا رہا ہے حور، جنت کی حور، ٹھیک ہے۔ مستعار لہو لڑکی اور مستعار منہ حور، لڑکی کو ہو بہو حور کہا جا رہا ہے۔ اور دونوں میں جو مشترک صفت ہے لڑکی اور حور میں، حوریں ظاہری سی بات ہے خوبصورت ہوتی ہیں، تو لڑکی کو ہو بہو خوبصورت حور کہا جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اب علم بیان کی آخری اصطلاح کی طرف چلتے ہیں۔ تیسری جو اصطلاح ہے ہماری وہ ہے تلمیع، ٹھیک ہے۔ تو ہمارے کورس میں یہ 3 اصطلاحیں ہیں جو کہ استعمال ہوئی ہیں۔ یہاں پر تلمیع جو ہے، تلمیع عربی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب اشارہ کرنا ہے، ٹھیک ہے، یا کسی چیز پر اچٹتی سی نگاہ ڈالنا تلمیع کہلاتا ہے۔ تعریف: نظم یا نثر میں کسی آیت، حدیث، کسی مشہور واقعے یا قصے کی طرف 1 یا 2 لفظوں سے اشارہ کرنا تلمیع کہلاتا ہے۔ یعنی کہ یہ 2 الفاظ دیے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کو جیسے ہم پڑھیں گے تو ہمارے ذہن میں اس سے متعلق کوئی واقعہ ذہن میں گردش کرنے لگے گا۔ آب حیات، آب حیات یعنی کہ ایسا پانی جو کہ پینے سے حضرت خضر علیہ السلام یعنی کہ زندہ جاوید ہو گئے تھے۔ آتش نمرود، اس کے پیچھے یہ بھی اصطلاح ہے، یہ تلمیع ہے کہ نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا تھا لیکن آگ ٹھنڈی ہو گئی تھی۔ ابن مریم، یہ بھی اصطلاح ہے۔ صبر ایوب، حضرت یعقوب علیہ السلام۔ حضرت جام جمشید، جام پیالہ، جمشید ایران کا بادشاہ تھا، اس کے پاس ایک پیالہ تھا جس میں وہ دنیا کے حالات دیکھتا تھا اور مستقبل کے بارے میں بتاتا تھا کہ کیا ہونے والا ہے۔